नाज़रीन, आज हम इस वीडियो में मसनवी के अज़्ज़ाए तरकीबी पे बात करेंगे। हम जब उर्दू की बहुत सी असनाफ़ का शेरी असनाफ़ का मुतालिया करते हैं तो हम ये देखते हैं कि उन शेरी असनाफ़ के लिए अज़्ज़ाए तरकीबी का होना ज़रूरी और लाज़मी करार दिया गया है। मसलन जब हम कसीदे की बात करते हैं तो तरीक़ कसीदे की जो अज़्ज़ाए तरकीबी हैं वो 4 हैं, तशबीब हैं, गुरेज़ है और मद है और हुस्न तलब या दुआ है। जब हम मरसिये के अज़्ज़ाए तरकीबी की बात करते हैं तो देखते हैं कि मरसिये में भी अज़्ज़ाए तरकीबी मौजूद हैं। पहले चेहरा है, फिर सरापा है, फिर रुख़सती है, फिर आमद है, फिर रजज़ है, फिर जंग है, फिर शहादत है और फिर बैन है। तो ये जब हम उर्दू के शेरी असनाफ़ का, बहुत से शेरी असनाफ़ का जब हम मुतालिया करते हैं तो हम ये देखते हैं कि उन शेरी असनाफ़ के लिए अज़्ज़ाए तरकीबी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। इसी तरह जब हम मसनवी का मुतालिया करते हैं तो हम ये देखते हैं कि शेरी मतन की तामीर के लिए और मसनवी की तामीर के लिए ज़रूरी ये है कि उसके अज़्ज़ाए तरकीबी हमारे मसनवी निगारों ने और मसनवी असास तनकीद करने वालों ने कुछ अज़्ज़ाए तरकीबी मुतय्यन किए हैं। लेकिन जब हम इब्तिदाई अहद की मसनवियों का मुतालिया करते हैं, इब्तिदाई अहद में लिखी गई फ़ारसी मसनवियों का मुतालिया करते हैं, तो वहाँ भी हम देखते हैं कि जो इब्तिदाई अहद में जो मसनवियाँ लिखी गई थी, उसमें सिर्फ़ तसलसल बयान का ख़याल रखा गया था और सिर्फ़ तवातुर का ख़याल रखा गया था और दास्तान असास मसनवियाँ हमारे यहाँ ज़्यादा लिखी गई हैं। और चूँकि ये जो मसनवी की रिवायत हमारे उर्दू में आई है, वो फ़ारसी से एक तरह से आई हुई है। फ़ारसी ज़बान में मसनवी एक मुस्तहकम सिन्फ़ की हैसियत से अपनी शिनाख्त करा चुकी थी। जब उर्दू में आई है तो इब्तिदाई अहद में जब उर्दू मसनवियों का हम मुतालिया करते हैं तो हम ये देखते हैं कि इब्तिदाई अहद में जो मसनवियाँ लिखी गई हैं, जितनी भी मसनवियाँ लिखी गई हैं, एक तो दास्तान असास, ज़्यादातर दास्तान असास मसनवियाँ लिखी गई हैं और तसव्वुफ़ असास मसनवियाँ लिखी गई हैं। उसके अलावा जब हम देखते हैं तो अज़्ज़ाए तरकीबी के बजाय सिर्फ़ और सिर्फ़ तसलसल बयान का और तवातुर बयान का ख़याल रखा गया है। लेकिन बाद में आने वाले मसनवी निगारों ने और मसनवी असास तनकीद निगारों ने मसनवी के अज़्ज़ाए तरकीबी कुछ तय किए हैं। लेकिन फिर जब हम दक्कन में लिखी गई मसनवियों का मुतालिया करते हैं, यानी निज़ामी बेदरी की मसनवी से लेकर दक्कन के उजड़ने तक और शिमाली हिंद में उर्दू मसनवियों का जब हम मुतालिया करते हैं और लखनऊ में लिखी गई मसनवियों का हम मुतालिया करते हैं, गोया निज़ामी बेदरी से लेकर लखनऊ के उजड़ने तक जब हम सारी मसनवियों का मुतालिया करते हैं तो हम ये देखते हैं कि बहुत से मसनवी निगारों ने अज़्ज़ाए तरकीबी का ख़याल रखा है और बहुत से मसनवी निगारों ने अज़्ज़ाए तरकीबी का ख़याल नहीं रखा। इसके माने ये हुए कि हमारे मसनवी निगारों ने या मसनवी असास तनकीद निगारों ने जो अज़्ज़ाए तरकीबी को बयान किया है, उसकी लाज़िमियत की दरअसल नफ़ी की गई है। बहुत से मसनवी निगारों ने हम्द को नहीं लिया है, बहुत से मसनवी निगारों ने अज़्ज़ाए तरकीबी में एक जुज़ के तौर पे नात को नहीं लिया है, बहुत से मसनवी निगारों ने मनक़बत को नहीं लिया है, बहुत से मसनवी निगारों ने तारीफ़ बादशाह को नहीं लिया है। तो देखा जाए तो बहुत से मसनवी निगारों ने यानी निज़ामी बेदरी से लेकर लखनऊ में लिखी गई आखिरी मसनवी तक का मुतालिया कर लीजिए, तो आप ये देखेंगे कि जो मसनवी में अज़्ज़ाए तरकीबी हैं, उसकी लाज़िमियत की आपको नफ़ी मिलेगी। लेकिन उसके बावजूद भी मसनवी असास तनकीद निगारों ने और मसनवी निगारों ने जो अज़्ज़ाए तरकीबी तय किए हैं और जो हमारे यहाँ रिवायती तौर पे अज़्ज़ाए तरकीबी मयस्सर हैं और मिलते हैं, वो है पहले हम्द है, फिर नात है, फिर मनक़बत है, फिर तारीफ़ बादशाह है, फिर तारीफ़ सुख़न है, फिर क़िस्सा या वाक़या है और फिर उसके बाद ख़ात्मा है। बहुत से मसनवी निगारों ने इन सारे अज़्ज़ाए तरकीबी का ख़याल रखा है। जैसे हम जब पंडित दयाशंकर नसीम की लिखी हुई मसनवी गुलज़ार नसीम का हम मुतालिया करते हैं, तो हम ये देखते हैं कि वहाँ हमें हम्द तो मिलती है, लेकिन नात नहीं मिलती। शायद एक शेर में नात को बयान किया गया है। तो जब हम देखते हैं तो वहाँ हम्द मिलती है लेकिन नात नहीं मिलती और फिर उसके बाद मनक़बत नहीं मिलती है। लेकिन उसी के मुक़ाबिल जब हम मसनवी शेरुल बयान का हम मुतालिया करते हैं तो हम ये देखते हैं कि मसनवी शेरुल बयान में उन सारे अज़्ज़ाए
اجزاء کو برتا گیا ہے جو ہمارے مثنوی نگاروں نے یا مثنوی اساس تنقید کرنے والوں نے بیان کیا. یعنی جب ہم مثنوی سیر البیان کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں حمد بھی ملتا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں نعت بھی ملتی ہے، اور منقبت بھی ملتی ہے، اور تعریف بادشاہ بھی ملتی ہے، اور تعریف سخن بھی ملتی ہے، قصہ یا واقعہ بھی ملتا ہے، اور خاتمہ بھی ملتا ہے. اس کے معنی یہ ہوئے، نتیجہ یہ نکلا کہ بہت سے مثنوی نگاروں نے سارے اجزاء کو استعمال کیا ہے، اور بہت سے مثنوی نگاروں نے کچھ جز کو استعمال کیا ہے، برتا ہے، اور کچھ جز کو چھوڑ دیا ہے. تو اس کا معنی یہ ہوئے کہ ایک طرح سے دیکھا جائے تو اجزاء ترکیبی میں کی لازمیت کی ایک طرح سے ہمارے مثنوی نگاروں نے بھی اور مثنوی اساس تنقید کرنے والوں نے اس کی نفی کی ہے. اب آتے ہیں کہ حمد کسے کہتے ہیں. جیسے سیر البیان میں جب ہم سیر البیان کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سیر البیان میں سارے اجزاء ترکیبی کو ایک طرح سے بیان کیا گیا ہے، ایک طرح سے برتا گیا ہے. جیسے حمد میں کیا ہوتا ہے کہ اللہ اور بندے کے درمیان جس طرح کا پہلے تو اللہ کی تعریف ہوتی ہے. بہت سے ہمارے مثنوی نگاروں نے اور بہت سے مثنوی لکھنے والوں نے اور مثنوی تحریر کرنے والوں نے اللہ کی تعریف کی ہے، اور بہت سے مثنوی نگاروں نے کیا کیا ہے کہ اللہ اور بندے کے درمیان جس طرح کا رشتہ موجود ہے، یا اللہ اور کائنات اور حیات کے درمیان جس طرح کے رشتے موجود ہیں، ان کو واضح کرنے کی. یعنی دیکھا جائے تو حمد میں مختلف جہتوں سے، مختلف سمتوں سے، اور مختلف ابعاد سے، اور مختلف جہات سے، اور مختلف رخوں سے اللہ کی ذات کو اور اس کی صفات کو روشن اور منور کرنے کی کوشش کی ہے. مثلاً جیسے حمد کا شعر ہے کہ کروں پہلے توحید یزداں رقم، جھکا جس کے سجدے کو اول قلم، سرے لوح پر رکھ کر بیاض جبی، کہا دوسرا کوئی تجھ سا نہیں، قلم پھر شہادت کی انگلی اٹھا، ہوا حرف زن یوں کی رب العلا، نہیں کوئی تیرا نہ ہوگا شریک، نہیں کوئی. تو اب دیکھا جائے کہ کس طرح سے اس حمد میں جو بیان کی گئی ہے، اس میں کس طرح سے پروردگار عالم کی مدح کی گئی ہے اور اس کی تعریف کی گئی ہے، اور ساتھ ہی میں جو بندے کے درمیان اور جو کائنات کے درمیان جو رشتہ ہے، اس رشتے کو ابھارنے کی ضرورت پہ زور دیا گیا ہے. اب آتے ہیں اس کے بعد جب دوسرا جز جو ہے وہ نعت ہے. اب نعت میں بھی جب ہم دیکھتے ہیں تو نعت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک طرح سے تعریف کی جاتی ہے، اور ان کی جتنی بھی صفات ہیں یا ان کی صفات کی بھی جتنی بھی جہتیں ہو سکتی ہیں، شاعر اس کو قلم زد کرنے کی کوشش کرتا ہے، بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے. نبی کون؟ یعنی رسول کریم، نبوت کے دریا کے در یتیم، ہوا گو کی ظاہر میں امی لقب، یہ علم لدنی کھلا دل پر سب، بغیر از لکھے اور کیے بے رقم، چلے حکم پر اس کے لوح و قلم. تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کس طرح سے اجزاء ترکیبی کو، خاص طور سے جب ہم یہ ساری مثالیں شاید ہم سیر البیان سے دے رہے ہیں، تو آپ یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے اجزاء ترکیبی کو بیان کیا گیا ہے. تو ہمارے جو مثنوی لکھنے والے ہیں، بہت سے لوگوں نے اجزاء ترکیبی کو بیان کیا ہے، اور بہت سے اجزاء ترکیبی میں سے کچھ جز کو لیا گیا ہے. لیکن موٹا موٹی اگر دیکھا جائے تو جو ہمارے مثنوی نگاروں نے اور مثنوی اساس تنقید لکھنے والوں نے، ہم نعت، منقبت، تعریف بادشاہ اور تعریف سخن، اور قصہ یا واقعہ، اور اس کے بعد خاتمہ. منقبت میں بہت سے ایک اور درمیان میں بات آ گئی ہے کہ بہت سے مثنوی نگاروں نے تعریف اصحاب کرام بھی درمیان میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو اجزاء ترکیبی مثنوی کے اندر بیان کیے جا رہے ہیں، اس کی لازمیت کی دراصل نفی کی گئی ہے. ہر مثنوی نگار اپنے ذہنی ساخت کے اعتبار سے، اپنے عقیدے کی ساخت کے اعتبار سے، اور اپنے فکری ساخت کے اعتبار سے اجزاء ترکیبی میں سے کچھ جز کو اٹھاتا ہے اور کچھ جز کو چھوڑ دیتا ہے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ جو روایتی طور پہ اجزاء ترکیبی کو بیان کیا جا رہا ہے، ضروری نہیں ہے کہ ان سارے اجزاء ترکیبی کو ہمارے مثنوی نگاروں نے برتا ہو. بہت سے مثنوی نگاروں نے ان میں سے کچھ جز کو ترک کر دیا ہے، اور بہت سے مثنوی نگاروں
نگاروں نے سارے اجزاء کو شامل کیا ہے۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو اجزائے ترکیبی وہی ہیں، حمد ہے، نعت ہے، منقبت ہے، تعریف بادشاہ ہے، تعریف سخن ہے، اور قصہ یا واقعہ یا جو داستان بیان کیا جا رہا ہے اس کے خاتمہ ہے۔ ان میں سے بہت سے لوگوں نے لیا ہے اور بہت سے لوگوں نے کچھ کو چھوڑ دیا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ میرا نام ظفر نقی ہے اور میں شعبہ اردو آ، خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر کی حیثیت سے درس و تدریس سے وابستہ ہوں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا پورا یوٹیوب چینل دیکھ